PIA की निजकारी के लिए बोली कल इस्लामाबाद में होगी। एविएशन ज़राए के मुताबिक बोली के अमल की तैयारियां मुकम्मल हैं। 6 कंसोर्शियम में से सिर्फ ब्लू वर्ल्ड सिटी कंसोर्शियम ने पेश की रकम जमा कराई है। निजकारी कमीशन हुकाम ने ब्लू वर्ल्ड सिटी की तरफ से पेश की रकम जमा कराने की तस्दीक कर दी। निजकारी के लिए तरीक़ाकार पर क़वानीन के तहत मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। कौमी एयरलाइन PIA की निजकारी में बड़ी पेशरफ्त हुई है। एविएशन ज़राए के मुताबिक 31 अक्टूबर को बोली के अमल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। काबीना की निजकारी कमेटी का इजलास नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ज़ेरे सदारत होगा। इजलास के बाद निजकारी का अमल शुरू किया जाएगा। PIA की निजकारी में 6 कंसोर्शियम ने दिलचस्पी का इजहार किया था। इनमें सिर्फ ब्लू वर्ल्ड सिटी ने कंसोर्शियम की पेश की रकम जमा कराई। ज़राए के मुताबिक IMF ने हुकूमत को PIA की निजकारी के लिए सितंबर के आखिर तक का वक्त दिया था। IMF के नए कर्ज प्रोग्राम में हुकूमती मिल्कियती इदारों की निजकारी मुआशी इस्लाहात की अहम तरजीह है। इससे पहले PIA की निजकारी के अमल में 1 माह की तौसी की गई थी। क्या हुआ PIA के साथ में? तो अब जब आप एक बिजनेसमैन के हाथ पैर बांध देंगे, फिर उसे आप कहेंगे यार 100 अरब रुपया भी बीच में डालो और 100 अरब रुपया उस टैंक में डालो जिसकी सारी तरफ से टूटियां खुली हुई हैं, तो वो 100 अरब रुपया कितने दिन सरवाइव करेगा? PIA का इस वक्त भी जो एनुअल रेवेन्यू है वो 200 अरब रुपए से प्लस है। ठीक है, यानी एक एंटिटी अगर 200 अरब रुपए के रेवेन्यू से नहीं चल पा रही तो वो किसी के 35-40 अरब 50 अरब 100 अरब से कितने दिन चलेगी? असल चीज है PIA के बिजनेस मॉडल को ठीक करने की। ठीक है, और ये बिडर्स नहीं आए, हमने फिर भी अपनी जिम्मेदारी बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत मुसलमान, इस स्टेट को बचाने की जिसको हम समझते हैं कि इसने मुसलमानों के रिवाइवल की बुनियाद बनना है इस मुल्क को, और इस मुल्क को टारगेट करके खोखला किया जा रहा है। अगर आज ये बिजनेसमैन पाकिस्तान के अपनी एयरलाइन को नहीं बचाएंगे, मेरे से लिखवा लें, ये कोड़ियों के भाव ये एयरलाइन, और वो भी भीख में, जैसे शहबाज शरीफ कहते हैं ना, मैं भाई बड़ा जरूरी है, जैसे शहबाज शरीफ कहते हैं ना, बेगर्स कांट बी चूजर्स, तो हम उस स्टेट में चले जाएंगे। ये एयरलाइन किसी फॉरेन एंटिटी को दे दी जाएगी, किसी और मुल्क को दे दी जाएगी, और ऐसी दी जाएगी जैसे अभी हम जगह जगह जाके भीख मांगे। वैसे हुकूमत की ख्वाहिश, जो जितने भी हुकूमती सोर्सेज हैं वो यही कहते रहे कि उनकी ख्वाहिश थी कि कोई बाहर से आके खरीदे। आप अगर ये लेते हैं सर, तो कोई आपके पास वाइबल प्रोग्राम है हमारे पास जो हुकूमत को आप कन्विंस कर सकेंगे? बहुत वाइबल बिजनेस प्लान है। इसकी जो एविएशन इंडस्ट्री में है वो जानते हैं इस चीज को। इस वक्त PIA के 20 के 20 जहाज जो हैं वो अगले साल हमारे ग्राउंड हो जाने हैं। 14 अभी ग्राउंड हो गए हैं। अब 14 आपके तैयारे ग्राउंड है, वो रेवेन्यू नहीं अर्न कर रहे, और आपने 7,000 मुलाजमीन को तनख्वाह भी देनी है और जहाज़ों की लीजेस भी पे करनी है, और तमाम जो स्ट्रक्चर्स PIA के इस वक्त इंटैक्ट हैं उनकी आपने कॉस्ट भी बेयर करनी है। तो अब अगर अभी कोई प्राइवेट एंटिटी इसको नहीं उठाएगी तो ये आप भीख की तरह आपसे ये ले ली जाएगी। यानी वो आपको भीख में ये एहसान देंगे कि अच्छा आ जाए, हम आपकी एयरलाइन चलाते हैं। और ये हुआ इस एयरलाइन के साथ। इस मुल्क में जहां जहां PIA उतरती थी वहां PIA को सैबोटाज किया गया, और वहां आज फॉरेन एयरलाइंस उतरती हैं और वो आपका बिजनेस लेके। सर, रूट्स का भी इशू है, रूट्स के इशू को भी डिस्कस करेंगे। इसलिए जो मेहरबानी जो है हमारी, इमरान खान साहब गवर्नमेंट में एक वजीर थे खान सरवर साहब, सिर्फ उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने कहा हमारे पायलट्स की डिग्रियां जाली हैं, तो हमारे बहुत अहम रूट्स जो हैं वो PIA के जो अमाउंट करते थे अराउंड 100 बिलियन, वो बंद कर दिए गए सिर्फ इस एक स्टेटमेंट की वजह से कि हमारे पायलट्स की डिग्रियां जाली हैं। अगर वो ये मेहरबानी इस कौम पे ना करते तो ये आज हमें दिन ना देखना पड़ता। लेकिन इसको रिवाइव करने के लिए पूरा हमारे पास एक प्लान है। हम वेट लीजेस पे जहाज बाहर से लेंगे, उनको अपने साथ स्टेक होल्डर बनाएंगे, पार्टनर बनाएंगे। ये ऐसी है जैसे आपकी कंपनी है और आपने एक गाड़ी किराए पे लेनी है और एक गाड़ी पे आप ठेका कर लेते हैं कि यार आओ तुम मेरी सवारियां मूव करो, मेरे साथ तुम कॉस्ट शेयरिंग पे आ जाओ, मेरे साथ प्रॉफिटेबिलिटी शेयरिंग पे आ जाओ, मेरे साथ रेवेन्यू शेयरिंग पे आ जाओ। तो एक दिन में इस एयरलाइन में 30 से 40 जहाज इन किए जा सकते हैं। ऑल PIA नीड्स इज एरोप्लेन्स। ये 7,000 की 7,000 नौकरियां बचाई जा सकती हैं अगर एरोप्लेन्स आप बाहर से ले आए। और एरोप्लेन्स लाने के लिए जरूरत नहीं है कि वो एरोप्लेन्स खरीदे जाएं। गवर्नमेंट ने हमें नहीं देना, खुद कर ले अगर इस काबिल है गवर्नमेंट।
اور اس کرپٹ سٹرکچر میں وہ مزید اس کو لے کے چلنا چاہتی ہیں تو وہ خود ویٹ لیزز پہ جہاز لے آئے. اچھا سر، دیگر جو 5 لیکن کرپٹ سٹرکچرز کو ویٹ لیز والے جہاز نہیں دیں گے. ایگزیکٹلی سر، جو دیگر 5 کنسورٹیم ہیں اوبیسلی وہ بھی بزنس کرنے آ رہے ہیں، ان کو بھی پتا ہوگا کہ اس میں نقصان کتنا ہو سکتا ہے، فائدہ کتنا ہو سکتا ہے، اور آپ کو بھی اس چیز کا ادراک ہوگا. تو یہ صرف بزنس اپرچونٹی ہے آپ کے لیے، اس لیے کہ آپ کیوں یہ رسک لے رہے ہیں؟ یہ بھی کوشچن ہے نا. اگر 5 پارٹیاں چلی گئی ہیں تو ایک پارٹی کیوں ابھی تک بیٹھی ہوئی ہے؟ اطہر بھائی، کسی کو یقین نہیں آئے گا. صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کے دین کی حاکمیت کی خاطر ہم سمجھتے ہیں یہ ملک بچے گا، یہاں خلافت قائم ہوگی اور پوری دنیا پہ چھائے گی. لیکن یہ کام تلوار سے نہیں ہونا. آج کے دور میں اکنامک ریوائول از یور ویپن فار سسٹینیبلٹی. آپ اگر سسٹین نہیں کر سکتے تو آپ دنیا کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے. اگر پاکستان نے سروائیو کرنا، یہ بلیویبلٹی میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم پائی جاتی ہے ہمارے ہاں. اور جس بزنس مین کے پاس 50-100 ارب روپیہ ہے اطہر بھائی، وہ اس ملک میں پیسے نہیں لگا رہا. اس وقت تو جس کی 5-10 لاکھ روپیہ تنخواہ ہوتی تھی وہ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو جس کے پاس 50-100 ارب روپیہ ہو پی آئی اے کو دینے کے لیے، وہ پی آئی اے کی ڈوبتی کشتی میں کیوں سوار ہوگا جس میں آپ کہہ رہے ہیں؟ آپ بتائیں نا جی. 100 ارب روپیہ لے کے وہ ایک اینٹی میں آ جائے جہاں 7,000 ملازمین ہیں اور آپ کو ملازم نکالنے کی اجازت نہیں ہے. جہاں 7,000 ملازمین ہیں جس کی وجہ سے پی آئی اے 800 ارب کی مقروض ہو گئی، وہ ملازم نہیں آپ نکال سکتے. ٹھیک ہے، تو وہ بے وقوف ہی ہوگا جو 100 ارب روپیہ لگائے گا پھر پی آئی اے. تو سب سے پہلے پی آئی اے کا سٹرکچر کلین کرنے کی ضرورت ہے، اس کے بعد اس پہ انویسٹمنٹ ہوگی. اس کے بعد آپ پارٹنرز بنائیں نا. آپ اپنا بیچ نہ دینا، اپنا ضمیر بیچیں نہ اپنا جسم بیچیں. آپ کاروبار کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہودیوں کے ساتھ کاروبار کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں کے ساتھ کاروبار کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ساتھ کاروبار کیا، مشرکوں کے ساتھ کاروبار کیا. اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن اپنی آئیڈیالوجی، اپنا ضمیر، اپنے ایسٹس، نیشنل ایسٹس، نیشنل سیکیورٹی کے ایسٹس دوسروں کو دے دینے پہ پابندی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پر سر اگر کل حکومت آپ کی بڈ تسلیم نہیں کرتی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھائی آپ کی ایئر لائن اونے پونے کسی فارن کنٹری کو دے دی جائے گی، جو ہم سمجھتے ہیں کہ اوریجنل پلان وہ ہے جس سے ڈرتے باقی بڈرز نہیں آئے. ہم یہ انشاءاللہ نہیں ہونے دیں گے. ہم پوری جان لڑائیں گے اور یہ ثابت کریں گے کہ یہ ملک اور اس کے افراد اور یہاں کے بزنس مین وہ اپنی اینٹیز خود سنبھال سکتے ہیں. ہم آخری حد تک جائیں. اچھا، پی آئی اے کے بہت سارے ملازمین بھی اس وقت دیکھ رہے ہوں گے آپ کو، وہ بھی یہ کلپ ہو سکتا ہے دیکھیں. ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ کہ آپ سب کو فارغ کریں گے؟ سارے 7,000 ملازمین کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم آپ سب کو ریٹین کریں گے اور یہ ایئر لائنز لے کے چلے گی. یہ ایئر لائن اگر ابھی 20 جہازوں پہ ہے، جیسے انڈیا میں ریلائنس گروپ نے 100 جہاز اپنی ایئر لائن میں داخل کیے ہیں، اسی طرح انشاءاللہ پی آئی بھی اپنی کیپیسٹی کے مطابق 50 سے 100 جہاز اپنے فلیٹ میں ایڈ کرے گی. کسی کام کرنے والے بندے کو نکالنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اور جو لوگ جنہوں نے پی آئی اے کو اپنی زندگی دی، ان کا انشاءاللہ ہم پورا خیال رکھیں گے، ان کا ٹیک کیئر کریں گے، ان کی فیملیز کا ٹیک کیئر کریں گے. اور یہ ہم سمجھتے ہیں ہمارا ایسٹ ہے، لیکن ان سب کو کام کرنا پڑے گا. ٹھیک. چودھری سعد نذیر صاحب، گڈ لک. ہم امید کرتے ہیں کہ کل آپ کی جو بڈ ہے وہ حکومت تسلیم کر لے گی اور ہماری جو قومی ایئر لائن ہے اس کو ہم کسی دوسرے ملک کو نہ بیچیں، ملک میں رکھیں. اور یہ ایک ایسا ادارہ بن گیا ہے کہ جس کے حوالے سے کرپشن کی سٹوریاں زبان زد عام ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، ریکروٹمنٹ کے ایشوز ہیں. پر لیٹس ہوپ کہ ایک ایسا ماحول جہاں پہ کوئی بھی کمپنی پاکستان آنے کے لیے یہ تیار نہیں ہے، وہاں پہ ہماری اگر اپنی کوئی کمپنی انویسٹ کرنا چاہتی ہے تو وائی ناٹ. حکومت کو تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے. ونس اگین چودھری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے.